अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में मुआशी तौर पर बहुत ही बुरे हालात जा रहे हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि लोड शेडिंग भी स्टार्ट हो गई है। हालांकि सर्दियों में लोड शेडिंग का कोई जवाज़ नहीं होता, लेकिन यही हालात हैं कि जो इस वक्त जो हुकूमत है वो इस काबिल नहीं है कि ये मुख्तलिफ बहरानों से निपट सके। और कहा जा रहा है कि जो मुलाजमिन की तनख्वाहें हैं कुछ अरसे तक हुकूमत वो भी देने के काबिल नहीं रहेगी। आखिर ये सब की वजह क्या है? मुल्क आखिर इन हालात पर क्यों पहुंचा है? जबकि हम देखते हैं कि पीडीएम की हुकूमत है, शहबाज शरीफ साहब इसके प्राइम मिनिस्टर हैं, और ये वही शहबाज शरीफ साहब हैं कि जो पंजाब में एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से जाने जाते थे। लेकिन पंजाब में उनकी इतनी बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के होने के बावजूद भी वो वफाक में क्यों नहीं डिलीवर कर पा रहे, वो इस हुकूमत के लिए क्यों नहीं कुछ कर पा रहे? नाज़रीन, इसकी वजह साफ हमें सामने आती है, वो ये नज़र आती है कि पंजाब में वो नाज़रीन सीएम पंजाब जब थे तो वो ऑल इन ऑल थे। उनको किसी भी कोई भी मंसूबा करने के लिए या किसी भी प्लान को करने के लिए या कोई भी बात करने के लिए पंजाब के हवाले से कोई अच्छा इनिशिएटिव बेहतरीन कदम उठाने के लिए उनको किसी के सलाह मशवरे की या किसी से बातचीत करने की ये इजाज़त की ज़रूरत नहीं थी। वो सब कुछ खुद करते थे, वो ऑल इन ऑल थे, वो करता धरता खुद थे। और जो हमें नज़र आता है कि पंजाब की जो सूरत हाल है वो तमाम सूबों से बहुत आगे हमें नज़र आता है। लेकिन अब क्या वजह है कि जब से वो पीएम बने हैं हमें वो चीज़ नज़र नहीं आती? तो उसकी वजह यही है कि नाज़रीन, ये एक इत्तेहादी हुकूमत है, 13 जमातों की ये हुकूमत है कि जिसकी वजह से उनको एक एक मशवरा करने के लिए, एक एक प्लान करने के लिए, किसी भी मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए तमाम जो इत्तेहादी जमात के जो सरकर्दा लीडर हैं उनके पास जाके उनके सलाह मशवरे से उनको कोई कदम उठाना पड़ता है। और इसी वजह से हमें नज़र आता है कि वो बहुत से मामलात में आगे नहीं बढ़ पा रहे। अब हम देखते हैं कि सागडार साहब भी मुल्क में आ चुके हैं और जिनके बारे में बड़ा शोर मचा था कि जब ये आ जाएंगे तो पाकिस्तान की इकॉनमी बहुत बेहतर हो जाएगी। इनके आने के बाद नाज़रीन कुछ अरसे तक हमें नज़र आया कि डॉलर की जो परवास थी वो थमी थी और जो हमारा जो रुपया था वो स्ट्रेंथ हुआ था, उसमें स्ट्रेंथ आई थी। लेकिन कुछ अरसे बाद हमने देखा कि हालात जूं के तूं हैं और कुछ इस्तेहकाम नज़र नहीं आता, बल्कि मुआशी हालात बद से बदहाल होते जा रहे हैं। और ऊपर से हम देखते हैं कि इमरान खान साहब ने भी वो ऐलान कर दिया है कि महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुजाहिदे स्टार्ट करेंगे। मैं कहती हूँ जितनी इस बात पर हंसी आती है बहुत कम है। अब अंदाज़ा करें नाज़रीन कि ये इमरान खान साहब कह रहे हैं कि महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुजाहिरे करेंगे। अब ये महंगाई किसका तोहफ़ा है? ये क्या 6 महीने जो इस हुकूमत को हुए हैं क्या इनकी वजह से महंगाई हुई है? हरगिज़ नहीं, मेरा नहीं ख्याल। 3.5 साल हुकूमत जब इमरान खान साहब की रही उस वक्त उनके इतने बुरे हालात थे, इतने नाजुक हालात थे कि जब इनकी हुकूमत, जब अदम एतमाद की तहरीक नहीं आई थी तो सब ये कह रहे थे, सब मेरा ख्याल है PMLN की हुकूमत को याद कर रहे थे कि इनकी हुकूमत से बहुत बेहतर तो PMLN की हुकूमत थी। इस कदर बुरी इनकी गवर्नेंस थी इमरान खान साहब की, इतने बुरे हालात थे उस वक्त। लेकिन हमने देखा कि उनकी हुकूमत को एक साजिश के जरिए हटाया गया। मैं अब यहाँ पे ये नहीं कहूँगी कि अदम एतमाद की वजह से हटे, मैं कहती हूँ कि अब उनको एक प्लान करके उनको हटाया गया। प्लान ये था कि इमरान खान साहब जितनी तेज़ी से नीचे की तरफ जा रहे थे वो सारा का सारा मलबा, उनका सारा का सारा, मैं कहती हूँ जो गंद था ना, वो एक प्लान के ज़रिए PMLN के सर पे थोपा गया। और हमें नज़र आया कि PMLN हुकूमत ने उनका सारा जो था ना, जो बोझ था, जो उनकी महंगाई का, जो उनकी बैड गवर्नेंस का जो सारा का सारा बोझ था, वो PMLN ने अपने सर पर लिया। और हमें उसका नतीजा भी नज़र आया कि उन्होंने अपनी सियासत से भी हाथ धोया। उन्होंने पंजाब में अपनी जो ज़िमनी इंतखाबात थे वहाँ पे उनको शिकस्त फाश हुई। और आज हम देखते हैं कि पूरे मुल्क में वो जो कभी डिक्लाइन की हालत थी PTI की, अब हम देखते हैं कि वो PMLN की हुकूमत की हालत है। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यही है कि यहाँ पे PMLN को कैलकुलेट करने में गलती हुई। अगर ये लोग जब इनको हुकूमत मिली थी आते साथ ही इलेक्शन का ऐलान कर देते और इलेक्शन की तरफ चले जाते तो मेरा ख्याल है हालात बहुत बेहतर होते। आज को ये हालात ना होते कि ये लोग हुकूमत में होते हुए भी इनके हाथ पांव जिस तरह से बंद हैं, जिस तरह से इनको, जिस तरह कहा जाता है ना नाज़रीन के एक परिंदे को आप फ़िज़ा में छोड़ दें लेकिन उसके पर काट दें, तो ये हमें नज़र आती है चीज़ PMLN की। हमें नज़र आता है नाज़रीन ये एक PDM की हुकूमत है, 13 जमातों की हुकूमत है, लेकिन इस वक्त जो गालियाँ पड़ रही है, जो लानत मलामत हो रही है, वो हमें नज़र आती है सिर्फ़ और सिर्फ PMLN के खाते में नज़र आती है। अगर आप ये कहें कि पीपल्स पार्टी और JUI, तो आप पीपल्स पार्टी का आप देख सकते हैं कि जो लास्ट टाइम जो इंतखाबात हुए थे वो 2 सीटों से उन्होंने अपने कैंडिडेट खड़े किया, वो दोनों सीटों से उन्होंने विन किया। इसी तरीके से हमें JUI भी एक सेफ पैकेज में नज़र आती है, सेफ साइड पर नज़र आती है। लेकिन हमें एक डेंजर साइड पे जो नज़र आती है वो हमें PMLN ही नज़र आती है। और एक यही वजह है, जो सही वजह नज़र आती है कि वो इसी वजह से PMLN हुकूमत से भी, इलेक्शन से भी भाग रही है, क्योंकि उनको पता है कि अगर आज इलेक्शन हो जाते हैं तो ये बिल्कुल ही
الیکشن ہار جائیں گے، کہ جو ایک بالکل صحیح بات ہے کہ جتنی ناظرین مہنگائی سے عوام پریشان ہوئے ہیں وہ اس کا ذمہ دار صرف اور صرف پی ایم ایل این کو مانتے ہیں۔ اب عوام جو ہے بیچاری عوام، اس کو یہ نہیں پتہ کہ یہ پی ایم ایل این کی حکومت نہیں ہے، یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے، 13 جماعتوں کی حکومت ہے، کہ جس کے وزراء اپنی کابینہ 70 کابینہ پہ یہ جو وزراء ہیں یہ اپنی عیاشی کر رہے ہیں، اپنی وزارت کے مزے لوٹ رہے ہیں، لیکن سارا کا سارا جو بوجھ ہے وہ پی ایم ایل این کے سر پر ہے، کندھے پر ہے۔ اور میرا نہیں خیال کہ پی ایم ایل این کو ابھی بھی سمجھ آ رہی ہو کہ وہ ابھی بھی ہوش کے ناخن لے اور اپنی آپ کو مضبوط کرے، اور اپنے جو میڈیا سیل ہے، اپنا جو سوشل میڈیا سیل ہے، اس کو مضبوط کرے، اس کے پلیٹ فارم پہ توجہ دے، اس پہ فوکس کرے۔ ناظرین، پی ٹی آئی کی طرف سے یہ اعلان ہوا ہے کہ وہ احتجاجی مظاہرے کریں گے اور مہنگائی کے خلاف مظاہرے کریں گے۔ اب میں آپ کو ذرا پی ٹی آئی کے دور میں لے کے جانا چاہوں گی کہ جب ان کی حکومت تھی 3.5 سال، تو انہوں نے کیا کیا تھا۔ انہوں نے یہ کیا تھا کہ عمران خان صاحب بیٹھے ہوتے تھے پی ایم ہاؤس میں، اور وہاں پہ یہ جوڑ توڑ کر رہے ہوتے تھے شہباز اکبر کے صاحب کہ آج اس کے اوپر کیس کر دو، آج اس کو جیل میں ڈال دو، آج اس کا ایسی اتار دو، آج اس کو نیب کے ہتھیڑ کر دو۔ یہ کر رہے ہوتے تھے عمران خان صاحب، اور ہمیں جنرل باجوہ نظر آتے تھے، فیض صاحب نظر آتے تھے، کبھی وہ یو اے ای کے دورے پہ جا رہے ہیں، وہاں سے قرضہ لے کر آ رہے ہیں، کبھی وہ سعودیہ میں منانے کے لیے جا رہے ہیں، کبھی وہ چین جا رہے ہیں۔ یہ جناب ہمیں اسٹیبلشمنٹ نظر آتی تھی یہ کام کرتے ہوئے۔ اور جب ان کی حکومت ختم ہوتی ہے، جب عمران خان صاحب اپنے زمان پارک میں بیٹھ جاتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جاتی ہے، جب ہمیں نظر آتا ہے کہ اب ملک کو ضرورت ہے کہ یہ لوگ بھاگ دھوڑ کریں، یہ لوگ حکومت کے ساتھ حصہ بانٹیں اور ان کی مشکلوں کو کم کریں، اپنے یہ جو ان کو اتنی مراحت ملتی ہے، جو جرنیلس کو اتنی، آرمی کو اتنی مراحت مل رہی ہے، یہ جو عدلیہ کو اتنی مراحت مل رہی ہے، ان کے میں کہتی ہوں کہ تنخواہوں میں سے پیسوں کی کٹوتی کرنی چاہیے۔ یہ جو ہمارے بیوروکریٹ اور یہ جو چیف سیکرٹری بیٹھے ہوتے ہیں، یہ لوگ لاکھوں کے حساب سے یہ لوگ تنخواہیں لیتے ہیں، ان کو میں کہتی ہوں کہ ان کو تنخواہوں کو کم کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ سارا کا سارا جو بوجھ ہے وہ آپ لوڈ شیڈنگ کی صورت میں عام عوام کے سر پر ڈال دیں۔ آخر انہیں کس گناہ کی سزا مل رہی ہے، ان کے اوپر یہ کیوں عذاب دیا جاتا ہے؟ لیکن عوام کے لیے ناظرین نہ کبھی کسی نے سوچا ہے، اور نہ ہی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت بھی سوچ رہی ہے، ہر انسان اپنا سوچ رہا ہے۔ اس کی ایک تازہ ترین مثال میں آپ کو پنجاب کی طرف لے کے جاؤں گی۔ پرویز الہی نے ابھی یہ کہ سپلیمنٹری گرانٹ منظور کروایا۔ اب یہ سپلیمنٹری گرانٹ کیا ہے؟ یہ ہے اضافی اخراجات ہیں، وہی ان کے تتر بٹیر اور ہرن کے کھابے۔ پرویز الہی صاحب، میں کہتی ہوں کہ ان کو اندازہ ہے پرویز الہی صاحب کو کہ میں اب تو سی ایم بن گیا ہوں، بن گیا ہوں، دوبارہ مجھے سی ایم کی کرسی ملے نہ ملے تو جتنے میں فائدے اٹھا سکتا ہوں وہ اپنی اسی کرسی پہ رہتے ہوئے اٹھا لوں۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے انہوں نے ایک لاہور ڈیولپمنٹ کے نام سے ایک وہ بھی پروجیکٹ بھی منظور کروایا ہے، اور اس میں کہا جاتا ہے کہ جو ارب پتی، جو جتنے بھی ارب پتی ہیں وہ کھرب پتی ہو گئے ہیں۔ جو ان کے جتنے بھی وہ لوگ تھے جنہوں نے ہمیشہ پرویز الہی صاحب کا ساتھ دیا ہے، انہوں نے پرویز الہی صاحب نے اپنا وہ احسان ان کا اتارا اور یہ پروجیکٹ منظور کروایا۔ ابھی یہ بھی میں کہتی ہوں کہ نیب کو یہ کیس کو اٹھانا چاہیے کہ آخر کیا وجہ تھی کہ پرویز الہی صاحب کو اتنی جلدی یہ دو کام کرنے پڑے ہیں۔ تو یہ چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے، کیا وجہ ہے کہ ہماری معیشت ایک طرف تو اتنی بری حالت سے دوچار ہے، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کے اللہ ختم نہیں ہو رہے۔ انہوں نے اپنے جو آفس کو رینوویشن کروایا ہے وہ بھی آپ کے پتہ سامنے ہے، اور جو پچھلے دنوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اپنے ٹائر چینج کیے، کروڑوں میں ان کے ٹائر چینج ہوئے، اور ایک چارٹرڈ طیارہ ہر وقت وہ کرائے پہ لے کے۔ تو یہ جو عیاشی چل رہی ہے ان کی، یہ کس کھاتے میں چل رہی ہے؟ کیا ان کو احساس نہیں ہے کہ ملک اس وقت کن حالات سے گزر رہا ہے؟ کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ یہ حالات نہیں دیکھ رہی ہے؟ کیا اسٹیبلشمنٹ ہماری یہ نہیں دیکھ رہی ہے کہ اس وقت ملک کے جو حالات ہیں، اور عمران خان صاحب نے احتجاجی مظاہروں کی کال دے دی ہے؟ تو میرا نہیں خیال کہ اگر جب تک یہ سب لوگ ایک سیم پیج پر ہو کے بیٹھیں گے اور یہ سوچیں گے کہ کہاں پہ کس کو کتنی چھوٹ دینی ہے، کس کی رسی کو کسنا ہے، اور کس طرح سے حکومت نے رن کرنا ہے، میرا نہیں خیال کہ حکومت چل سکے گی۔ اور اگر اسی طریقے سے ناظرین کچھ عرصہ اور رہا تو کہا جا رہا ہے کہ اس وقت جو پاکستان میں جو اسٹیٹ بینک ہے اس کے جو ذخائر ہیں وہ 5.82 ارب ڈالر ہیں، اور اس وقت جو کمرشل بینک ہیں وہاں پہ 5.88 ارب ڈالر ہیں، یعنی کہ جو ہماری جو ریاست ہے وہ قریب ہو گئی ہے عوام سے۔ اب یہ بات میں کیوں کر رہی ہوں؟ یہ بات میں اسی بیس پہ کر رہی ہوں کہ جو کمرشل بینک ہوتے ہیں یہاں پہ عوام کا پیسہ ہوتا ہے، اور اس وقت جو عوام کا پیسہ ہے وہ 5.88 ارب ڈالر پہ پہنچا ہے، اور جہاں پہ ریاست کا پیسہ ہوتا ہے اسٹیٹ بینک میں وہ 5.82 ہے۔ اور اسی 5.82 کو میں کہتی ہوں یہ جو گدھ ہیں، یہ جو پرویز الہی کی صورت میں، یہ جو عمران خان صاحب کی صورت میں، یہ مزید نوچ کے کھا رہے ہیں، اور یہ ڈیفالٹ
किस साइड पर मुल्क को लेके जा रहे हैं। अल्लाह ना करे कि वो सूरत सामने आए। उससे पहले मैं कहती हूँ कि बहुत ज़रूरत है कि तमाम जितने भी रियासती इदारे हैं, जितने भी हुकूमती इदारे हैं और जितने भी ये हमारे इस्टेब्लिशमेंट के अंदर इदारे आते हैं, इन सब को एक टेबल पे बैठ कर ये सोचने की ज़रूरत है कि कहाँ पर किसको कितनी छूट देनी है और कहाँ पर किसको कसने का वक्त आ गया है। तो इसी बात के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आया हो तो उसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। हाफिज़।